लेट होने पे आप लोगों से माजरत चाहता हूँ। आज हमारे सूबाई तंजीम का सूबाई कैबिनेट के इजलास है, तो इजलास में हमने कुछ फैसले करने हैं जो पिछले इलेक्शन में जो हमारे कारकर्दगी था उस पर भी हम लोगों ने काफ़ी गौर व गौस किया, और उस दौरान जिन्होंने पार्टी के कैंडिडेट के खिलाफ वायलेशन किया था, किसी और पार्टी के कैंडिडेट को का हिमायत किया था, तो उनके खिलाफ कार्रवाई भी करनी थी, क्योंकि अगर पार्टी में सजा और जजा न हो तो फिर ये सिस्टम नहीं चल सकता है, न पार्टी चल सकता है। आज जो सूबे में हमारे हुकूमत कायम हुआ है, ये पाकिस्तान पीपल पार्टी कारकुनों के मेहनत से, शब और रोज की मेहनत से ये मुकाम हम लोगों ने हासिल किया। पीपल पार्टी ने बलूचिस्तान में 10 साल के बाद, 10 साल पहले भी कारकुनों ने मेहनत किया था और यही हुकूमत कायम हुआ था। अब 10 साल के बाद फिर यह हुकूमत कायम हुआ। ये तमाम क्रेडिट पाकिस्तान पीपल पार्टी के तमाम अहदेदारों को, तमाम कारकुनों को, तमाम विंग को जाते हैं जिन्होंने दिन रात मेहनत किया। और इस दौरान जिन लोगों ने पार्टी के साथ गद्दारी किया, पार्टी के कैंडिडेट के खिलाफ किसी और पार्टी को सपोर्ट किया, हमने उस हल्के के कैंडिडेट जो हमारे कैंडिडेट थे उनकी सिफारिशात पे आज उनका रुकनियत भी ख़त्म कर दिया और उनके ओहदे भी बरतरफ कर दिया गया। सबसे पहले सरदार सरबुलंद जोगीदाई जो हमारे सेक्रेटरी इत्तलात थे, इन्होंने इलेक्शन में शम्स रज़ई जो यहाँ पे बैठे चेयरमैन शम्स रज़ई, इनके मुकाबले में इन्होंने नून लीग के कैंडिडेट तूर उस्मान खेल को सपोर्ट किया। सरेआम एलानियन हर जगह बैठ के यही कहते थे कि तूर मारा उफ्तारी, ठीक है। और उसके मुकाबले में ये जीता हुआ है 45 नंबर फारंग के तहत ये जीता हुआ है। 47 तो आपको पता ही क्या था, उन्होंने उसको दे दिया, मगर इन्होंने 13,000 वोट लिया। तो इसके साथ जो हमारे पार्टी के अहदेदारों ने काम नहीं किया, उसमें सरबुलंद जोगीदाई रुकनियत खत्म, ओहदा बरतरफ, रहमतुल्लाह कोदेदाई जो डिवीजन सदर थे रुकनियत माल खत्म, ओहदा बरतरफ, गफूर जाफर जो डिवीजन जनरल सेक्रेटरी थे ओहदा खत्म, और रुकनियत मातल, एहसामुद्दीन जो जिले सदर थे, जनरल सेक्रेटरी शेरदिल जोगीदाई थे, इनके भी ओहदे खत्म और रुकनियत मातल। उसके बाद जो डिवीजन पे आप आ जाते जफरुल्लाह, हमारे मिठा खान काकर ने जाके जरदारी साहब से मुलाकात की और जरदारी साहब को कहा था कि आप हमारी हिमायत कर दे, हम जीत के आज़ाद हिस्से से इलेक्शन लड़ रहा हूँ, क्योंकि उस टाइम गुजर चुका था निशान अलाट करने का, तो मैं जीत के पाकिस्तान पीपल पार्टी में शामिल हो गया। हमने उनकी हिमायत की, मगर हमारे जो जिले जोब के सदर थे जफरुल्लाह ने उसके बरक्स जमीयत उलमा इस्लाम के साथ इन्होंने इतिहाद कर लिया, उसका भी ओहदा बरतरफ हो गया, रुकनियत मातल हो गया। जिले सदर शेरानी रज़ाक शेरानी हमारे कैंडिडेट सरदार साहब ये बैठे हुए, इनके मुकाबले में उन्होंने किसी और को सपोर्ट किया, इनका भी रुकनियत ख़त्म कर दिया। अरनाई के सीट पे हमारा अपना कैंडिडेट था, लेडीज़ कैंडिडेट याकूब जरतवाल यहाँ पे बैठे हुए, तो उनके लेडीज़ के मुकाबले में जिले सदर अरनाई यासीन खान तरीन, जनरल सेक्रेटरी मलक शिंगोल और दीगर सेक्रेटरी इत्तलात ने जमीयत उलमा इस्लाम के साथ इतिहाद करके इनके भी ओहदे बरतरफ हो गए और इनकी रुकनियत मातल हो गई। और इसी तरह पशीन में शेर मोहम्मद तरीन, शौकत काकड़, नादर काकड़, यहाँ पे हमारे दारू खान यहाँ पे बैठे हुए हमारे कैंडिडेट था, उनका साथ इन्होंने नहीं दिया, उन्होंने पख्तूनख्वा पार्टी का साथ दिया, इनके भी ओहदे बरतरफ हो गए, इनकी रुकनियत खत्म। रक्षा डिवीजन से नईमुल्ला हमारे डिवीजन सदर थे, जनरल कादर हमारे कौमी असम्बली के उम्मीदवार थे, और हमारे सूबाई असम्बली के उम्मीदवार नूरुद्दीन साहब थे। इन्होंने उनके साथ काम नहीं किया, इन्होंने मुस्लिम लीग नून के साथ काम किया। तो उस बुनियाद पे जनरल कादर साहब ने और नूरुद्दीन ने हमें लिख कर दिए, ये तमाम कैंडिडेट जो बैठे हुए इन्होंने हमें लिख करके रिटर्न में दिया हुआ है। तो उसके सिफारिशात पे इनके ओहदे भी बरतरफ हो गए, इनकी रुकनियत खत्म हो गया। और मसूल में जिले जनरल सेक्रेटरी जो है लवन खान और डिवीजन नायब सदर रहीम शाह, इनके भी ओहदे पर तरफ हो गए और रुकनियत मातल हो गई। कलात के जिले सदर असमतुल्लाह कियाजी हमारे सरदारजादा नईम देवार साहब बैठे हुए, ये इलेक्शन लड़ रहे थे और इनके मुकाबले में जिले सदर असमतुल्लाह ने जमीयत का साथ दिया, तो उनके भी ओहदे बरतरफ हो गया और रुकनियत खत्म हो गया। हमने नया काबीना तश्कील दिया, जो ओहदे खाली थे उनके जगह पे को डिवीजन के लिए
چیئرمین مسعود خان، جنرل سیکرٹری کے لیے عطاءاللہ ارشین، سیکرٹری اطلاعات کے لیے خاندادہ علی رئی، ژوگ کے لیے صدر عبدالقیوم مردان رئی، ضلع لوردائی کے لیے صدر سردار نسیم اللہ حمزہ رئی، جنرل سیکرٹری نسیم خان زخبیل اور سیکرٹری اطلاعات جو ہے کونسلر سمیع اللہ خان ملاخیل، لورلائی سٹی صدر ولی شاکر، جنرل سیکرٹری نور حسین بلوچ، سیکرٹری اطلاعات شاہد جانان اندڑ، اور پشین ضلعی صدر چیئرمین عمر شاہ، جنرل سیکرٹری اجی اسلم فانر رئی، سیکرٹری اطلاعات دارخان کاکڑ، ارنائی ضلعی صدر چیئرمین شین گل ناظم شین گل ترین صاحب، جنرل سیکرٹری انار گل خدرانی اور سیکرٹری اطلاعات منظور ترین، مستن کے جنرل سیکرٹری عبدالرسول بغلرئی۔ میں ابھی تمام وہ اپنے صدر عصمت قیادی کی جگہ پہ سردار زادہ نعیم دیوار صاحب جو ہے وہ حالات کے صدر منتخب ہو گئے۔ اب میں اپنے صوبائی صدر میر چنگیز خان جمالی صاحب سے گزارش کروں گا کہ موجودہ صورتحال صوبائی حکومت اور تنظیم کے بارے میں آپ کو اپنا بریفنگ دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ورکروں، سیالوں، پارٹی کارکنوں کی محنت سے الحمدللہ کافی عرصے کے بعد صوبے میں پیپلز پارٹی کی حکومت آئی ہے۔ میں چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کا، کو چیئرمین جناب آصف علی زرداری صاحب کا، حدیث فریال کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کی رہنمائی میں یہاں پر یوم تاسیس سے جو ماحول سٹارٹ ہوا اور ہر ضلع میں پیپلز پارٹی کا کارکن کا موجود ہونا اور وہاں سے امیدوار آنا، میں سمجھتا ہوں یہ ہماری بڑی کامیابی تھی۔ اور الحمدللہ آج صوبائی حکومت، صوبائی وزیر اعلیٰ، صوبائی کابینہ پیپلز پارٹی کی ہے اور اس کے ساتھ اتحادی ساتھیوں کے ساتھ انہوں نے یہ حکومت بنائی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کیونکہ پیپلز پارٹی ایک جمہوری عمل اور ورکروں کی پارٹی ہے، تو یہ ہمارے پارٹی کے اندر تھوڑا ڈسپلن کے ایشوز آئے ہوئے تھے جو ہم 3-4 مہینے سے چیک کر رہے تھے، جس کی وجہ سے یہ چیزیں ہمیں یہ فیصلے لینے پڑے۔ باقی انشاءاللہ ہماری پوری بھرپور کوشش ہوگی کہ ہماری صوبائی قیادت، صوبائی حکومت جو ہے انشاءاللہ اپنا ٹائم پورا کرے گی اور بلوچستان کی عوام اور خصوصاً ورکروں کے لیے اور ہمارے جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں، مختلف ونگز ہیں، ہمارا پی ایس ایف ہے، یوتھ ہے، خواتین ہیں، ہر قسم جو بھی ہمارے لائرز فورم ہے، انجینئرز فورم ہے، انشاءاللہ سب کے ساتھ ہم وزیر اعلیٰ صاحب کی ملاقات کرائیں گے، ڈیلیگیشن ٹو ڈیلیگیشن ملاقات ہوگی، ان کی وہ باتیں سنیں، ان سے ملیں، اس کے بعد صوبے کے حوالے سے جو جتنی جہاں پر مدد ہو سکتی ہے، کہیں پہ جابز کے ایشوز ہیں، کہیں پہ اسکلز جو فیوچر جو جس طرح بلاول بھٹو صاحب نے کہا ہے کہ ایجوکیشن میں ہے، اسکلز میں ہے، ہیلتھ میں ہے اور جو دیگر معاملات ہیں اس میں جو ہے تنظیم اور انشاءاللہ وزیر اعلیٰ اور صوبائی کابینہ کے جو پیپلز پارٹی کے ہیں وہ مل کر ہم ورکروں کی، ہم ونگز کی، مختلف ہمارے ساتھیوں کی ہم ان کی خدمت کر سکیں اور آرگنائز طریقے سے چل سکیں۔ تو اس